मैं हूं जावेद चौधरी और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। वज़ीर-ए-आज़म ने कल हमाद अज़हर को इनकी शानदार कारकर्दगी पर मिनिस्टर ऑफ स्टेट से वफाकी वजीर बना दिया। यह बहुत अच्छी खबर है। लायक, ज़हीन और कारामद लोगों को जिंदगी में तरक्की मिलनी चाहिए और हमाद अज़हर यकीनन कारामद भी होंगे, ज़हीन भी होंगे और ये लायक भी होंगे। मैं इनकी सलाहियत और वज़ीर-ए-आज़म की गौर शनासी दोनों का कायल हो गया हूं। हमाद अज़हर एक अजीम फिलोसोफर और रेवेन्यू स्कॉलर हैं। IMF ने आज 96 सफ़ात की एक रिपोर्ट जारी की। इस रिपोर्ट में IMF ने इंकशाफ किया हुकूमत ने यह बजट IMF की मुशावरत से तैयार किया था। हुकूमत ने पार्लियामेंट को बताया था हम 516 अरब रुपए के नए टैक्स लगाएंगे, लेकिन यह फिगर गलत है। हुकूमत ने असल में 733 अरब 50 करोड़ रुपए के टैक्स लगाए। हुकूमत ने IMF से वादा किया यह स्टेट बैंक और नेपरा की खुद मुख्तारी का बिल दिसंबर 2019 तक पार्लियामेंट में ले आएगी। हुकूमत ने IMF से वादा किया यह सार्फिन से बिजली की पूरी कीमत वसूल करेगी, चुनांचे अगले माह से बिजली की कीमत में 2.5 रुपए फी यूनिट इजाफा हो जाएगा। हुकूमत ने IMF को यकीन दहानी कराई यह किसी किस्म की टैक्स छूट नहीं देगी और इस साल महंगाई की शरह 13% तक चली जाएगी, वगैरह वगैरह। आप देख लीजिए, IMF ने भी हमाद अज़हर की कारकर्दगी का एतराफ कर लिया। पूरे मुल्क की ताजर बरादरी, सनतकार बरादरी और सार्फिन बरादरी इस वक्त एहतजाज कर रही है। यह एहतजाज भी हमाद अज़हर की कारकर्दगी का एतराफ है। चुनांचे यह तरक्की वाकई बनती थी और मैं वज़ीर-ए-आज़म और हमाद अज़हर दोनों को मुबारकबाद पेश करता हूं। लगे रहें जनाब। अब आज के मौजू की तरफ आते हैं। जो जजमेंट उसके खिलाफ दी गई है इस अदालत में, उस जजमेंट का न कानूनी हकीकत है ना अखलाकी हकीकत। आला अदालतों को इसका नोटिस लेना पड़ेगा। हमने मुकदमा पाकिस्तान के अवाम के सामने रख दिया। इस पूरे अकाउंटेबिलिटी के प्रोसेस को जो मीडिया में शुरू हुआ, कैरेक्टर असैसिनेशन हुई, इन सारे हकायक का, इस किस्म की जजमेंट्स कराने का, जजों पर दबाव डालने का एक बेनिफिशियरी है, उसका नाम है इमरान खान। 3 चीजों जो आपने जिक्र की, महंगाई, राना सनाउल्लाह और ये टेपें, इसमें एक आदमी मुश्तरक है, उसका नाम है इमरान खान। महंगाई भी वो लेकर आए हैं, राना सनाउल्लाह पर केस भी इमरान खान ने बनाए हैं और इस जज को भी दबाव और ब्लैकमेल किया है इमरान खान। अगर किसी ने किसी तरह की भी कोई शरारत करने की कोशिश की तो मैं ये जरूर आज आपको बता दूं कि मेरे पास इससे भी बड़े सबूत हैं। नायब जज मोहम्मद बशीर ने मरियम नवाज को 19 जुलाई को तलब कर लिया। अपोजिशन इस तलबी को जज अरशद मलिक की वीडियो का फीडबैक करार दे रही है। क्या वाकई यह फीडबैक है? मरियम नवाज ने कोर्ट में पेशी को कारकुनों के रेफरेंडम पर छोड़ दिया। क्या अब फैसला आवाम करेंगे? यह हमारा आज का इशू होगा। जबकि काबीना ने आज आसिफ अली ज़रदारी और मियां नवाज शरीफ के बैरून मुल्क दौरों का डाटा जारी कर दिया। हम यह भी डिस्कस करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं फरख हबीब साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। लाहौर में इस वक्त हमारे साथ हैं। कराची में हमारे साथ तशरीफ रखते हैं मोहम्मद जुबैर साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। और अभी चंद लम्हों में मैं ज्वाइन करेंगी नाज बलोच साहबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। जुबैर साहब ये फरमाइएगा सर, ये आप अदालतों को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं सर, आप उनको दबाव में लाना चाहते हैं कि मरियम नवाज साहबा ने अपने वर्कर्स से पूछा है कि आप बताइए मैं अदालत में जाऊं या न जाऊं। इसका मतलब ये हुआ कि अदालतों की तो फिर कोई हैसियत ना हुई आपकी नजर में। अब ये वर्कर्स फैसला करेंगे कि आपने अदालत में जाना या नहीं जाना। क्योंकि पहली बात तो ये है कि जावेद चौधरी साहब, हम पाकिस्तान में बैठे हैं, पूरी तारीख पाकिस्तान में भरी पड़ी है कि जिस तरह से यहाँ फैसले किए जाते हैं और वो जो वीडियो भी उसकी एक अक्कासी है पूरे पाकिस्तान की तारीख में जो भी होता रहा है। तो जब हम एक चीज़ बाहर लेके आए तो मेरा ख्याल है उसमें सबकी डिमांड होनी चाहिए, चाहे वो अटॉर्नी जनरल हैं, PTI के से ताल्लुक है, मीडिया के लोग हैं, कि बिल्कुल जी ये बहुत ही ख़तरनाक बात है। और अगर ये हकीकत है, जो कि जज साहब ने भी कहा है हकीकत है, उन्होंने सिर्फ ये नहीं डिनाई किया कि वीडियो नहीं है, उन्होंने सिर्फ ये कहा है आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट पेश की गई है।
تو اگر اس کی تحقیقات ہونی چاہیے اور بالکل صاف جو بھی چیزیں سامنے آنی چاہیے تو بہت ہی خطرناک بات ہے. ابھی آپ کو یاد ہوگا کہ ایک پاکستان کی تاریخ کا ایک بہت ہی بڑا کیس تھا ذوالفقار علی بھٹو کا، جس میں نسیم حسن شاہ صاحب نے کچھ 10 سال کے بعد اعتراف کیا تھا کہ کس طرح سے پریشر ڈالا گیا اور ان بیچاروں کو پھانسی کی سزا ہو گئی اس سلسلے میں. اگر تو یہ ہے تو ہم سب کی ڈیمانڈ ہونی چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے وہاں بات درست ہو سکتی ہے، اس پہ آپ کی بات درست ہو سکتی ہے سر. یہ لیکن دو ایشوز مختلف ہیں. وہ ارشد ملک، جج ارشد ملک صاحب کا ایشو ہے، یہ جج محمد بشیر نے کال کیا سر. تو آپ کا خیال یہ ہے کہ پوری جوڈیشری جو ہے وہ آپ کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں رہی؟ نہیں پوری یہ جو نیب ہے نا، نیب، اور جس کے سربراہ ہیں عمران خان، ابھی اگر مطلب تھوڑا سا اگر میں ایڈوائز کرتا نا، میں عمران خان کی جگہ ہوتا تو میں کہتا مہینے کا ٹائم دے دیں. کیونکہ ایک طرف تو ان کو سزا ہوئی بھی ہے اس کیس میں، مریم نواز کو سسپینڈ ہو گئی، اس کے بعد سزا، اس کے بعد نیب. سر یہ تو جج صاحب نے بلایا ہے ایک جعلی ٹرسٹ ڈیڈ کے سلسلے میں، آپ کو کیس ازبر ہے تو اس میں فیصلہ آ چکا ہے، اس میں فیصلہ آیا، اس کے بعد سسپینشن ہو چکی ہے. نہیں یہ جوڈیشری پلیز مکس نہ کریں. آپ جوڈیشری کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں؟ نہیں میں نے یہ نہیں کہا، الفاظ میرے منہ میں نہ ڈالیں. جج بشیر اور جج ارشد سوال ہے نا، میں تو پوچھ رہا ہوں نا آپ سے. کی بات نہیں ہو رہی. اب دیکھیں مریم نواز صاحبہ اگر یہ پوچھیں کہ ورکرز بتائیں کہ مجھے عدالت میں جانا چاہیے نہیں جانا چاہیے، تو کیا مطلب اس کا؟ مطلب اتنا بڑا کوئنسیڈنس ہے کہ جی سیٹرڈے کو انہوں نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا بھی کہ مجھے پتہ اس کا کیا نتیجہ ہوگا. ابھی مجھے پاکستان کی تاریخ میں نے تو نہیں دیکھا، یا دنیا کی جوڈیشل تاریخ میں، ایک چیز پر فیصلہ ہوا، اس کے بعد وہ اوور ٹرن ہوا، سسپینشن ہوئی. نیب کو یہ کہا بھی گیا کہ آپ کیوں نہیں اپیل لے کے آئے. ابھی یہ سوتے رہے اور ایک دم سے ان کو خیال آ گیا کہ اس کیس میں دوبارہ بلا لیا. اس کیس میں کیوں دوبارہ بلایا ہے؟ ایک تو اس کی وضاحت ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جی وہ اس کا فیصلہ ہونے میں کوئی چیز کسر رہ گئی تھی تو آپ وہاں اپیل پینڈنگ ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ اپنا جا کے دے دیں. ایک اور اینگل سے آپ سے سوال کرتا ہوں کہ اگر ورکرز نے کہہ دیا، اور یہ جو ورکرز کے درمیان ریفرینڈم ہو رہا ہے اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ورکرز یہ کہہ دیتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کو عدالت میں نہیں جانا چاہیے، تو مریم نواز صاحبہ جو ہے اس سمن کو اون نہیں کریں گی، وہ اس کو ریجیکٹ کر دیں گے، نہیں جائیں گی. نہیں دیکھیں، پاکستان میں جوڈیشری پولیٹکس، یہ جو دو جج صاحبان ہیں یہ پولیٹکس کرتے ہوئے پکڑے گئے ہیں. ایک تو پکڑے گئے نا، اور ایکسیپٹ بھی کیا انہوں نے، ڈینائی بھی نہیں کیا دوسرے ویڈیو کا جس کا ہم نے ذکر کیا تھا، ڈینائی بھی نہیں کیا کہ یہ ویڈیو بنی ہے، ڈینائی بھی نہیں کیا کہ وہ جو ناصر صاحب ہیں ان کے دوست تھے اور ان کے ساتھ وہ ملتے رہتے تھے. یہ بتانے سے قاصر ہیں کہ جی کیوں مل رہے تھے اور یہ کیوں ڈسکس کر رہے تھے اور یہ تمام چیزیں. تو ہم بات یہ کر رہے ہیں، بالکل یہ فیصلہ ورکرز کو تو کانفیڈنس میں لینا ہے اس حوالے سے کہ جی یہ سب ہو رہا ہے. فیصلہ تو ظاہر ہے جو لیگل جو ہمارے ایڈوائزرز ہیں، جو لائرز ہیں، ان کی مرضی سے ہوگا کہ وہ کیا کرنا ہے یا کیا نہیں کرنا. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو، یہ نہیں ابھی فیصلہ نہیں ہوا، ابھی صرف آپ مائنڈ بنا رہے ہیں اپنے ورکرز کا. فرحان بھائی صاحب یہ فرمائیے سر، یہ اپوزیشن کا خیال ہے اور پاکستان مسلم لیگ نون کی اپوزیشن کا، ان کی پارٹی کا خیال یہ ہے کہ آپ پیچھے ہیں. یہ نوٹس عدالت نے نہیں دیا، یہ عمران خان صاحب نے دیا ہے. آپ شاید خاقان عباسی صاحب کی پریس کانفرنس دیکھ لیجئے، مریم نواز صاحبہ کا آپ رسپانس دیکھ لیجئے، پوری پارٹی کا رسپانس دیکھ لیجئے. تو آپ کو اتنی جلدی کیا ہے سر؟ کیوں آپ نے نوٹس سرو کروا دیا ان کو؟ دیکھیں ان کا ایک بہت بڑا ایشو ہے. یہ کیس کو میرٹ کے اوپر جو ہے وہ لڑنا ہی نہیں چاہتے، کیونکہ میرٹ کے اوپر ان کو پتا ہے کہ ہمارے پاس کچھ دینے کو، کچھ ثابت کرنے کو جو ہے وہ کوئی ثبوت موجود نہیں ہے. اس وجہ سے یہ آئیں بائیں شائیں کرتے ہیں اور کبھی کہتے ہیں، کبھی ویڈیوز لے آتے ہیں، کبھی کچھ لے آتے ہیں. مجھے ایک یہ بات بتائیں کہ انہوں نے جسٹس نسیم حسن شاہ صاحب کی جو ہے وہ مثال دی اور انہوں نے کہا جی تاریخ بڑی ہے. یقیناً اس تاریخ بنانے کے اندر ان کا ایک بہت بڑا جو ہے وہ حصہ ہے، جس کے اندر آپ کوئٹہ بینچ کے اوپر جو بریف کیس چلائے گئے اس کو بھی یاد رکھیں. آپ جسٹس ریٹائرڈ قیوم کی جو ہے وہ شہباز شریف کے ساتھ جو ٹیپ ہے جس کے اندر وہ سلیکٹڈ جسٹس مانگ رہے تھے، اس کو بھی آپ نہ بھولیں. جس قسم سے کس طریقے سے فیصلے لیے جاتے تھے، کس طریقے سے جو ہے وہ مرسڈیز اور بی ایم ڈبلیوز بھیجی جاتی تھی، کس طریقے سے جو ہے وہ چھنگا مانگا لانچ کیا گیا، کس طریقے سے جو ہے وہ اگر وہ بھی حقیقی تھی ساری تاریخ، تو یہ بھی تو حقیقی ہے نا سر. کسی جگہ ثابت نہیں ہوا کہ جعلی ہے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جعلی ویڈیو ہے تو آپ اس کا فرینسک ٹیسٹ کروا لیجیے سر.
नहीं नहीं चोई साहब, मैं उस पर भी आता हूँ, आप हौसला रखें। मैं सिर्फ अपना केस बना रहा हूँ, अवाम के सामने रख रहा हूँ। पाकिस्तान की अवाम सुनना चाहती है इनकी हकीकत जो है। असल में मामला ये है कि ये उल्टा चोर कोतवाल को डांटने वाली बात है। मसला ये है कि ये जस्टिस रिटायर्ड कयूम तक भी इनकी टेलीफोन कॉल पहुंच जाती है, ये जज अरशद मलिक के घर में भी नून लीग पहुंच जाती है। ये इनको एक्सेस जो है वो कैसे मिल जाती है, ये किस अंदाज से कैसे ताल्लुकात हैं जो यहाँ पे पहुंच जाते हैं। अभी इन्होंने जज साहब की बात की, तो सर ये पूछे ना आप, कोई लेना देना सर ये पूछे, तफ्तीश होनी चाहिए, सुन लें, ये क्यों पहुंचे वहां पे, क्यों इनके लिए दरवाजा खोला गया, क्यों इनके लिए गाड़ी दी गई इनको, क्यों ये वीडियो बनी, पूछे ना आप। सुन लें। देखें बात ये है कि नैब एक इंडिपेंडेंट इदारा है। नैब का लॉ भी जो है इसी पार्लियामेंट के अंदर पास हुआ, पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही, मोहम्मद जुबैर साहब की PMLN की हुकूमत भी रही। ये कहते हैं कि इस नैब के सरबराह इमरान खान है, तो ये बताएं क्या उस नैब के नवाज शरीफ सरबराह थे जिस नैब के आगे कमर जमान ने जाके ये कहा था कि हुदैबिया केस के अंदर हाई कोर्ट के फैसले के बाद उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपील ही नहीं की थी। फिर उसके बाद जो है वो चेयरमैन नैब ने सुप्रीम कोर्ट में जाके ये कहा कि मैं तो इसके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकता, जिसपे जज साहबान के वो कमेंट्स आज भी याद है कि हमारे सामने आज नैब मुर्दा होगी। क्या उस नैब के नवाज शरीफ सरबराह थे? ऐसे इदारों को मलाइन न करें। आप जो है वो जस्टिस जहां से आपको नहीं मिलता, या आप कहते हैं कि हमारी इत्तफाकी अमर ही होगा, मैं जैसे गवर्नमेंट का एक बयानिया मैं उसको तस्लीम कर लेता हूँ, लेकिन एक परसेप्शन डेवलप हो रहा है कि अरशद मलिक साहब, जज अरशद मलिक साहब की एक वीडियो आई और उसके जवाब में एक समन जो है सर्व करने की कोशिश की गई मरियम साहिबा को और उनको अदालत में तलब कर लिया गया। एक दूसरा ये है कि गवर्नमेंट की पूरी कोशिश है कि दूसरी वीडियो सामने ना आए। अब ये अपोजिशन का नैरेटिव है जो मैं आपके सामने रख रहा हूं, इसलिए पैमरा के जरिए पाबंदी लगाई जा रही है कि अगर मरियम नवाज साहिबा को दूसरी वीडियो लेकर आए, क्योंकि अगले 10 दिन है, उन 10 दिनों के अगर दूसरी वीडियो लेकर आए तो कोई मीडिया उसको लाइव कवरेज ना दे। तो सर आप इतने खौफजदा क्यों हैं? देखें चोई साहब, बात ये है कि इसके दो तनाजुर अपनी जगह के ऊपर मौजूद हैं। फिर जो है वो बात समझने की ये है कि इनके हाथ में इतनी जबरदस्त वीडियो आ गई जिसके अंदर इतने हकाइक मौजूद हैं, तो भाई उसको आप कोर्ट में लेके जाएं। आप मेडिकल NRO के पीछे क्यों छुप रहे हैं? आप मेडिकल ग्राउंड्स में आज तक आप अपना केस मेरिट के ऊपर लड़ने ही नहीं गए, ना जमानत पे गए हैं, ना क्विटल के ऊपर आप गए हैं। आप जाएं, उस वीडियो को लेके जाएं, उसको एक फैक्ट के तौर के ऊपर एडमिट कराएं अदालतों के अंदर। आपको मैं कहता हूँ एक वीडियो छोड़ें, आपके पास एक दर्जन वीडियो, ये आपका वैलिड पॉइंट है, इसमें कोई शक नहीं कि ये पब्लिक टेलीविजन मासूमियत साबित फोरम नहीं है। आपको ये पता ही, आपको ये पता है कि जुबैर साहब ये प्रॉपर फोरम में क्यों नहीं आते सर? आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जाएं सर, आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट चले जाएं, आप वहां पे एविडेंस रखें, आप जज साहब को जज साहब के सामने खड़े हो, कहीं इन्होंने गलत फैसला किया। जी, एक तो फारूक ने बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रेज किए, वैलिड पॉइंट्स रेज किए, और जस्टिस कयूम के हवाले से उन्होंने बात की, बिल्कुल शर्मनाक बात है, एंड वी एक्सेप्ट आवर गिल्ट इन दैट। सो हम उसके ऑल द मोर रीजन फारूक, ऑल द मोर रीजन दैट आई एंड यू पार्टी पॉलिटिक्स से अबव होके हम डिमांड करें जस्टिस। हम बजाय कि हम ये कहें कि ये कैसे आ गई है और ये क्यों आ गई है और इनकी हिस्ट्री है, वो जो भी हिस्ट्री है उससे आप आज के जो वाक़े को नहीं छुपा सकते हैं। आज जो वाक़या हुआ आप क्या कह रहे हैं कि इसका कवर अप हो जाए? या और दूसरी बात यह है कि वो हम बिल्कुल जाएंगे, लेकिन आप खुद सोचें फारूक, प्लीज अंडरस्टैंड पाकिस्तान के हवाले से कि अगर ये हकीकत है, और जज साहब ने तो ये तो एक्सेप्ट किया ना कि ये वीडियो सही है। जज साहब ने ये भी एक्सेप्ट किया कि नासिर जो हैं वो उनके पुराने दोस्त हैं और वो उनको मिलते रहे हैं। जज साहब ने ये भी कहा कि जी मेरे ऊपर प्रेशर PMLN ने डाला था जब केस हो रहा था, और उसके रिस्पांस में हमने ये भी कह दिया कि भाई अगर ये ऐसा था तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जो जस्टिस सिद्दीकी के केस में फैसला सुनाया था और उसमें ये सब चीजें रखी थी कि वो फिर उनका फर्ज बनता था जज साहब का, अरशद साहब का, कि वो अपने सुपीरियर्स को उसका बताते कि उनको रिश्वत दी जा रही है और प्रेशर डाला जा रहा है PMLN की तरफ से। सो पॉइंट ये है कि एक शख्स सिर्फ, इट्स नॉट अबाउट मियां नवाज शरीफ, इट्स नॉट अबाउट PMLN, इट्स अबाउट पाकिस्तान एंड इट्स ऑनर। हमारा जुडिशल सिस्टम, आप और मैं जब बाहर वालों के साथ मिलेंगे तो क्या ये कहेंगे कि ये बनाई क्यों है वीडियो, या ये पूछेगा तो कोई भी गोरा या कोई पढ़ा लिखा आदमी? अगर आप जुबैर साहब चाहते हैं कि जुडिशल कमाल कर रहे हैं, कमाल कर रहे हैं सर, वहां पे हिट करें, यहाँ आपको करना चाहिए। एक सेकंड, सर ये फाइल, ये वीडियो उठाएं, आप जाएं सर, आपको किसका मौका है? एब्सोल्युटली, बिल्कुल
آپ زبیر صاحب سارا پروگرام کریں، صرف مجھے ایک بات کا جواب دے دیں، ایک بات کا جواب دے دیں، آپ اسے عدالت میں کب لے کے جا رہے ہیں؟ آپ پورا پروگرام کریں، میں خاموشی سے سنوں گا آپ کی بات، تسلی سے ہم سننا چاہتے ہیں، آپ اس کو عدالت میں کب لے کے جا رہے ہیں؟ آپ یہ بتائیں۔ ہاں، آپ کا بہت اچھا کویسچن ہے، اور یہ سارے کویسچن ویلڈ ہیں کسی پارٹی سے آپ ویلڈ جواب بھی دے رہے ہیں نا سر، تو میں جواب بھی دے رہا ہوں، میں ویلڈ جواب بھی دے رہا ہوں نا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے پوچھا کب لے کے جائیں گے۔ فروخ سیٹرڈے کو جب ہم نے یہ ریویل کیا، ابھی یہ 2 دن پہلے کی بات ہے نا، 3 دن پہلے کی بات ہے، اس سے پہلے آپ یہ بھی آپ ایگری کریں گے کہ ہم پوری دنیا میں اس کا ڈھنڈورا نہیں پیٹ سکتے تھے کہ پہلے ریویل کرنے سے پہلے، ورنہ وہ والی پریس کانفرنس بھی نہ دکھائی جاتی، اس سے پہلے ہی 10 نوٹس آ چکے ہوتے۔ سو گیو اس فیو ڈیز اور کپل آف ویک، انشاءاللہ تعالیٰ آپ فکر نہیں کریں۔ لیکن میں یہ بھی بتا دوں کہ حکومت کی بھی ذمہ داری ہے اس میں۔ حکومت کی کیوں ذمہ داری ہے؟ اس جج پر انگلی اٹھی ہے جو جج ابھی بہت سے امپورٹنٹ پولیٹیکل کیسز ہینڈل کر رہے ہیں، صدر زرداری کا کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی کے دوسرے لوگوں کا کر رہے ہیں۔ ابھی انہوں نے بابر اعوان کو کلین چٹ دی ہے تھوڑے دن پہلے، اسی جج نے۔ سو کیا ایک ایسا جج چلتا رہنا چاہیے؟ حکومت انڈیفرنٹ کیوں ہے؟ اور اٹارنی جنرل صاحب بیان یہ دے رہے ہیں کہ جی یہ ان پر 3 سال قید ہو سکتی ہے وہ بنانے کے لیے، ویڈیو بنانے کے لیے۔ میرا ایک کویسچن یہ ہے، یہ دیکھیں یہ بھی ایک ٹرینڈ غلط ہے نا کہ کوئی بھی پارٹی پریس کانفرنس کرے اور پریس کانفرنس کرنے کے بعد جج صاحب جو ان کو اپنے عہدے سے ہٹا دیا جائے یا ان کا احتساب شروع ہو جائے۔ سر پریس کانفرنس اس کی ریمیڈی نہیں ہے، اس کے لیے آپ کو سپریم کورٹ آف پاکستان جانا پڑے گا۔ سر کوئی نہ کوئی کورٹ آف جسٹس ہوتا ہے، جہاں جائیں آپ جا کے اپنا کیس اٹھائیں۔ بالکل جانا پڑے گا، لیکن ایک شخص جو ہے اس نے ایکسپٹ کیا ہے اس ویڈیو کو، اس نے صرف یہ کہا ہے کہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ، تو وہ بتائیں نا کہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ کیا چیز ہے۔ انہوں نے اس شخص کو بھی ایکسپٹ کیا کہ وہ ان کے جاننے والے ہیں، ان کے دوست ہیں فرن۔ جی جی اچھا میں ایک بریک لینی ہے، ورق صاحب آپ کی طرف آؤں گا، ایک بریک لینی ہے، لیکن یہ کچھ افواہیں زبیر صاحب اس کو گردش کر رہی ہیں۔ پہلے میں کہہ رہا ہوں کہ اس کی تصدیق ابھی نہیں ہوئی، کچھ افواہیں ہیں کہ ایک سعودی عربیہ میں اسی قسم کی ایک ویڈیو ریکارڈ ہوئی، وہ عمرے پہ گئے تھے، تشریف لے گئے تھے جج صاحب، اور وہاں پہ شریف فیملی کے ایک انتہائی قریبی شخص نے ان کی ایک اور ویڈیو بنائی جس میں بہت سے ججز کا نام بھی ہے اور کچھ اور لوگوں کا نام بھی ہے، اور آپ کی پوری کوشش ہے کہ پیمرا کی طرف سے پابندی لگنے سے پہلے وہ ویڈیوز بھی سامنے آ جائے۔ تو سر آپ ویڈیو سامنے لانے کے بجائے آپ عدالتوں میں کیوں نہیں جاتے؟ ایک چھوٹی سی بریک کے وہ دوبارہ حاضر ہوتے۔ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید۔ فرح حبیب صاحب یہ فرمائیے گا سر، یہ جو بار بار گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ یہ لوگ جو سزا یافتہ ہیں یہ میڈیا کے سامنے آ جاتے ہیں، پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں، آج کیبنٹ جو ہوتا ہے بڑا ہائیسٹ فورم ہے، وہاں پہ یہ ڈسکس ہو رہا تھا کہ ان کو اجازت کیوں دی جاتی ہے اور ان کے اوپر پابندی لگائیں اور پیمرا کو لکھ دیا گیا۔ آپ سر خائف کیوں ہیں؟ بولنے دیں سب کو، اگر فرض کریں غلط بول رہے ہیں تو پکڑے جائیں گے، لوگ خود فیصلہ کر لیں گے۔ دیکھیں بات یہ ہے، ابھی بات ہو رہی تھی کورٹس کے حوالے سے، اچھی بات ہے محمد زبیر صاحب نے یہ ایکسیپٹ کیا کہ جسٹس رشید قیوم کے ساتھ جو ان کی ویڈیو کال تھی اس کے اوپر ان کو ایک معذرت خانہ ان کا رویہ ہے۔ یقیناً شہباز شریف جنہوں نے یہ کال کی تھی ان کو بھی کھل کے اس کے اوپر اپنی معافی مانگنی چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک اس کی تحقیقات کے حوالے سے مطالبے کی بات ہے تو وہ وزیر اعظم صاحب اٹارنی جنرل کے بیان کو آپ چھوڑیں، مجھے نہیں پتہ کیا بیان دیا۔ وزیر اعظم صاحب تو خود کہہ چکے ہیں کہ اعلیٰ عدلیہ جو ہے اس کے اوپر تحقیقات کروائیں تاکہ جو ہے وہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو۔ ایک طرف یہ مبینہ ویڈیو سامنے لے کر آئے ہیں، دوسری طرف ذمہ داری ہے نا سر، ریاست ہے، گورنمنٹ ہے، اس قسم کے اگر واقعات ہوتے ہیں تو آپ کی بھی تو ذمہ داری بنتی ہے نا کوئی۔ نہیں دیکھیں چوئی صاحب، ہم نے اپنی ذمہ داری ادا کی، ہم نے نہ آنکھیں بند کی نہ کان بند کیے، بلکہ ہم نے اس کے اوپر تحقیقات کی بات کی ہے کیونکہ ایک تاثر دیا جا رہا تھا۔ دیکھیں اس ملک کے اندر جو ہے وہ ہمارا ماننا یہ ہے، ہمارا یقین ہے کہ عدلیہ آزاد ہے، اس کے لیے ایک بڑی جدوجہد کی گئی ہے عدلیہ کی آزادی کے حوالے سے۔ جب اس قسم کی بات ہوتی ہے، اداروں کے اوپر حملے کیے جاتے ہیں، ملائن کیا جاتا ہے، جو جج ارشد ملک صاحب کی بات ہے انہوں نے بھی کہا ہے کہ ان کو سنگین نتائج کی دھمکیاں دی گئی، جان سے مارنے کی دھمکیاں دی گئی، پیسہ آفر کیا گیا۔ تفتیش کروائے نا، اس میں تفتیش ہونی چاہیے نا، تحقیقات ہوں، آپ جج صاحب کا ورژن جو اسی کے اوپر تحقیقاتی کمیشن بنا لیں کہ ان کو دھمکیاں دی گئی، رشوت دینے کی کوشش کی گئی، کچھ تو کریں۔ سن لیں اس پہ دیکھیں، اس پہ جو نوٹس لینا ہے وہ پاکستان کی جو عدلیہ ہے انہوں نے لینا ہے، ہم نے بھی مطالبہ کیا ہے، اور یقیناً اس کے اوپر جو ہے وہ تحقیقات ہونی چاہیے۔
اگر ہم کوئی انیشیٹ چیز کرتے ہیں، کل کو یہ کہیں گے یار یہ تو حکومت کر رہی تھی، یہ چیز ایسے ہو گئی ویسے ہو گئی، اس کے اوپر ہم کہتے ہیں کہ اس کی ایک انڈیپینڈنس برقرار رہے اور امپارشل اس کے اوپر جو ہے وہ تحقیقات ہو، نمبر 1۔ نمبر 2، آپ نے بات کی ٹھیک ہو گئی، دیکھیں جو لوگ پریس کانفرنس کرتے ہیں، ناز بھائی صاحب کی طرف آنے میں آؤں گا سر آپ کی جو دوبارہ ہوں گا نہ صاحب 2 پابندیاں لگ رہی ہیں۔ ایک تو پروڈکشن آرڈرز جو اب اسپیکر صاحب نے ڈپٹی اسپیکر صاحب نے باہر سے حکم دے دیا کہ اسٹینڈنگ کمیٹیز جو ہیں وہ پروڈکشن آرڈر جاری نہیں کر سکتی، اور جب سیشن ہوگا اسی کے درمیان پروڈکشن آرڈرز جاری ہوں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس دن اب کم ہو گئے ہیں، صرف آپ سیشن ہوگا تو آپ لوگوں کو بلایا جا سکے گا، ویسے نہیں بلایا جا سکے۔ دوسرا پیمرا کے ذریعے گورنمنٹ آف پاکستان کی کوشش ہے کہ ہر وہ لوگ شخص جس کے خلاف کوئی تحقیقات ہو رہی ہیں یا وہ سزا یافتہ ہے وہ آ کے پریس کانفرنس نہ کر سکے، تو یہ تو میرا خیال ہے آپ کے گرد گھیرا تنگ ہوتا چلا جاتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جاوید چودھری صاحب، پہلے تو معذرت کہ میں آپ کے پروگرام میں ذرا لیٹ آئی۔ دیکھیں آپ نے جو بات کی یہ رولز کی کتاب ہے پارلیمنٹ کی، اور اس کے مطابق یہ کہتا ہے کہ ایجنڈا اینڈ نوٹسز آف میٹنگز آف کمیٹی، the timetable of business of a committee and the agenda for each meeting of the committee shall be determined by the chairman in consultation with the minister concerned۔ اور مزید اس کے اندر پوری تفصیلات موجود ہیں۔ تو یہ جو چیئرمین کا یہ سواب دیدی اختیار ہوتا ہے اسپیکر کا، بلوائیں نہ بلوائیں نہیں، لیکن یہ چیئرمین آف دا اسٹینڈنگ کمیٹی has to decide the timetable with the consultation of the minister۔ یہ تو پرویز مشرف کے ایک عامر کے دور میں بھی کبھی اسٹینڈنگ کمیٹیز کے اوپر پابندی نہیں لگی۔ اگر تو آپ کہتے ہیں کہ ہم آسٹیریٹی کے چکر میں کر رہے ہیں تو پہلے آپ شروعات بہت آسٹیریٹی اچھی بات ہے، طوطوں کے اوپر پنجروں پہ خرچ کریں، عوام کی روٹی چھین لیں، آسٹیریٹی ہے۔ آپ گائے بھینس بیچ دیں اور اس کے بعد ایک مشاعرے میں پیسے ختم کر لیں، آسٹیریٹی ہے، ہم کیا کہہ سکتے ہیں۔ لیکن پھر اس آسٹیریٹی کا آج کابینہ نے میاں نواز شریف صاحب اور آصف علی زرداری صاحب کے جو بیرونی دورے ہیں ان کے بارے میں سارے ڈیٹا انہوں نے دیا ہے۔ 1 ارب 35 کروڑ روپے آپ نے ضائع کر دیے اس پہ، آسٹیریٹی نہ کرے تو کیا کرے گورنمنٹ؟ میں اس کی طرف آتی ہوں۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹیز ہوتی ہیں یہ بڑی امپورٹنٹ کمیٹیز ہوتی ہیں۔ آپ کو پتہ پچھلے ہفتے انفارمیشن اینڈ میڈیا براڈ کاسٹ کی کمیٹی تھی، اس میں صحافی حضرات کے اور جو میڈیا سے ریلیٹڈ لوگوں کے پیسے ان کو تنخواہیں نہیں دی جا رہی، لیکن اس میں آصف علی زرداری صاحب کی کیا ضرورت ہے، اس میں خواجہ سعد حفیظ صاحب کی کیا ضرورت ہے، کیا ان سب کا ہونا ضروری ہے اس میں؟ میں آپ کو گزارش کر دوں، یہ ہر ممبر کا رائٹ ہوتا ہے، بنیادی اس کا حق ہے، اس کا رائٹ ہے، جب تک اس کے اوپر فرد جرم عائد نہیں ہوا اور جب تک اسپیکر کے آرڈرز ان کے مطابق جب تک وہ سٹنگ ممبرز نیا پاکستان ہے نہیں، پاکستان پرانے طریقے سے کیوں چلایا جائے، تو نیا پاکستان ہے، کیوں اتنا پیسہ خرچ کیا؟ میں گزارش کر دوں، آپ نے اسٹینڈنگ کمیٹیز ختم کر دینی ہے، بند کر دینی ہے، اسٹینڈنگ کمیٹی پہ کوئی بات نہ کرے، تو پھر آپ ایسا کریں، شروعات اس کی KPK گورنمنٹ سے کریں، وہاں پہ آپ اسٹینڈنگ کمیٹیز کے اوپر پہلے آسٹیریٹی منترا اپنا استعمال کریں، اس کے بعد آ کے آپ یہاں پہ اپنا منترا لگائیں۔ یہ صرف سیاسی وکٹمائزیشن کی کرنے کے چکر میں آپ اگر کیبنٹ کی میٹنگ، اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگز آپ بند کروا دیں گے، پھر آپ میں سمجھتی ہوں پھر کیا فائدہ، پھر آپ تالا لگا لیں۔ فرض ہے کیا کرنے جا رہے ہیں سر؟ اسٹینڈنگ کمیٹیز وہاں پہ ممبرز نہیں آ سکتے، اسٹینڈنگ کمیٹیز کے اجلاس نہیں ہو سکتے، سیشن ہوگا پھر اجلاس ہوگا، یہ آسٹیریٹی ہے اور پابند کرنا کیا چاہتے ہیں؟ دیکھیں چوہی صاحب اب مجھے ذرا بات مکمل کر لینے دیں۔ دیکھیں 2 پہلو ہیں اس چیز کے۔ ایک پہلو آپ نے کہا کہ وہ لوگ جو کہ انڈر ٹرائل ہیں یا حراست میں ہیں وہ ان کی پریس کانفرنسز پہ پابندی ہونی چاہیے۔ دوسری اسٹینڈنگ کمیٹیز پہ بات ہو رہی ہے۔ پہلے میں اسٹینڈنگ کمیٹی والے پہ اپنا پوائنٹ آف ویو دے دوں۔ اسپیکر صاحب نے فیصلہ کیا ہے، کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہیں، وہ اس کے اوپر اپنی بہتر رائے رکھیں گے کن بنیادوں پہ کیا ہے۔ لیکن جو میں چیز سمجھتا ہوں کہ پچھلے سال اس مالی سال کے اندر یہ نیشنل اسمبلی نے صرف 64 کروڑ روپے کی بچت کی ہے، جو ہماری اسٹینڈنگ کمیٹیز پہ پابندی نہیں لگی۔ اسٹینڈنگ کمیٹی کے اجلاسوں کے حوالے سے طریقہ کار وضع کیا گیا ہے کہ نیشنل اسمبلی کے سیشنز کے دوران آپ کے پاس اتنا وقت ہوتا ہے کہ آپ ان اجلاس بلا لیتے ہیں۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ اگر آپ وہ اجلاس نیشنل اسمبلی کے سیشن کے دوران کریں گے تو اسٹینڈنگ کمیٹی کے یا 25-30 MNA اسٹینڈنگ کمیٹیز میں بیٹھیں گے یا وہ اجلاس میں بیٹھیں گے سر؟ چوہی صاحب نہیں چوہی صاحب آپ بات نہیں سمجھ رہے، اسمبلی کا اجلاس ہوتا ہے 4 گھنٹے، سن لیں ناز، مجھے بات مکمل کر لینے دیں، بات مکمل۔ دیکھیں اسمبلی کا اجلاس ہوتا ہے 3 گھنٹے 4 گھنٹے عموماً جو روٹین کے ہمارے اجلاسز ہوتے ہیں اس کے دوران۔ آپ اگر ایک کمیٹی کا اجلاس ہے اس کے اندر 10 سے 12 ممبرز ہیں، وہ آپ کو ایک کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ کم سے کم آن ایوریج 15 سے 20 لاکھ روپے میں پڑتا ہے، جو TADA کی مد کے اندر جو ہے وہ تمام MNAs کو ادا کیے جاتے ہیں۔ اگر کوئی MNA کراچی سے آتا ہے تو اس کو کم از کم ایک کمیٹی کا 1 لاکھ روپے ادا کیا جاتا ہے۔
जो फैसलाबाद से आता है उसको भी 25-30 हजार रुपए अदा किया जाता है। तो ये सरकारी खजाने के ऊपर हम अगर बोझ कम कर रहे हैं, सादगी बनाना चाहते हैं, सुन लें ना, चीज का तो सादगी बनाने में सर पहले आप दूसरी बात ये है, टिकटें भी कितने की नहीं, जब आप देखें, ऑपोजिशन में थे तो आप स्टैंडिंग कमेटी में आते थे, उस वक्त बाइकआउट कर लेते ना सर आप। देखें सर, जब आप सुन लेने, मुझे सब बात मुकम्मल कर लेने। देखें, जब हम अपोजिशन में थे उस वक्त जरदारी साहब दर्जनों दौरे दुबई के करते थे प्राइवेट, 30-30, 40-40 करोड़ रुपया इन्होंने टिप्स के अंदर अदा किया है, जो वेटरों को टिप्स दी है इन्होंने इस गरीब कौम के पैसे से। आप हैरान हो जाएंगे कि दुनिया का वो मुल्क जिसके कर्जे 6,000 से 30,000 अरब पे पहुंच गए, गरीब के पास खाने को रोटी नहीं है, उस मुल्क के हुक्मरान 40-40 करोड़ रुपया बैरूनी दौरों पे टिप्स पे जाके अदा करते रहे हैं। बाकी दौरे इनके अलग हैं। ये सिर्फ एक चीज है। दूसरी दुनिया में बताएं कौन सा ऐसा शख्स है जो अंडर ट्रायल है, अंडर अरेस्ट है, उसको प्रेस कॉन्फ्रेंस की इजाजत दी जाती है। सर वो ऑस्टेरिटी कैंपेन में करेंगे तो क्या करें, मजबूर हो गए ना सर ये। जुबैर साहब, अच्छा मैं जवाब दे दूं इसका। पहली बात तो ये मेरा ख्याल है जो पढ़े लिखे लोग होते हैं ना, पढ़ी लिखी कौमें होती हैं, वो ये गाय भैंसें और टिप्स नहीं डिस्कस करते, वो टोटल अखराजात डिस्कस करते हैं। लेट मी आंसर फर्स्ट। पाकिस्तान की तारीख में जो अभी साल ख़त्म हुए हैं, जिसके 10 महीने माशाल्लाह पीटीआई की हुकूमत में थे, पाकिस्तान की तारीख में इतने अखराजात नहीं हुए। इसकी वजह से फिस्कल डेफिसिट पाकिस्तान की तारीख में इतना बड़ा नहीं था। सो अखराजात खर्चे सबसे ज्यादा पीटीआई ने 70 साल में 10 महीने में किए। दूसरी बात, कर्जों का मैं फिर ये कहूंगा सबसे ज्यादा पाकिस्तान की तारीख में 10 महीने में करते। अगर चौधरी साहब मुझे जवाब देने दें। अभी परसों इनके फाइनेंस मिनिस्टर आए प्रेस कॉन्फ्रेंस और फखरिया अंदाज में ये बताया कि हम अगले 3 साल में ये आईएमएफ के अलावा 38 बिलियन डॉलर के बैरूनी कर्जे और लेंगे 3 साल में। 9 बिलियन के ले चुके हैं ऑलरेडी जो दोस्त ममालिक से, 6 बिलियन के वहां आईएमएफ से लेने जा रहे हैं, 53 बिलियन डॉलर के 3 साल में। फखरिया अंदाज में पाकिस्तान ने कितने कर्जे लिए थे पूरे 70 साल में? 92 बिलियन डॉलर। और ये 3 साल में कितने लेने जा रहे हैं? 50 बिलियन डॉलर। पहले करेक्ट योर फिगर्स फर्रुख, खुदा के लिए, बिफोर फायरिंग अननेसेसरली एट योर ओपोनेंट्स। आप जुलाई 2018 में नहीं बैठे, आप जुलाई 2019 में बैठे। एक सेकंड खामोश ना बताएं आप। चौधरी फर्रुख मैं एक और चैलेंज आपको करता हूं। आपने अभी टिप्स का कहा था ना, ये आपके लिए हुए कर्जों पे सूद भी देना है। सर नहीं वो कर्जों पर सूद देने 53 बिलियन डॉलर। आप इस मुल्क को क्रेडिट कार्ड इकोनॉमी में लेके गए। ओ भाई केपी हाउस का जावेद चौधरी साहब, एक सेकंड, जावेद चौधरी साहब, अभी मैं आपको चैलेंज दे रहा हूं। केपी हाउस पिछले 5 साल इनके पास है ना, उसमें बिस्किटों की मद में और पेस्ट्रियों की मद में जरा खर्चे निकालें। 24 करोड़ रुपए किसने क्लेम किए? आप परवेज रशीद के जो पंजाब हाउस के वाजिबात हैं वो तो अदा करवा दें। ओ भाई वैसे तो अदा कराएंगे। उनके खाते में भी 3.5 लाख रुपए की आपको बिस्किट पेस्ट्रियों की पड़ी हुई है, आपको बिस्किट और पेस्ट्री। चलो अच्छा, अभी मैं तो आपको भाई देखिए, खाली पंजाब में आप 1200 अरब का बात करते हैं ना, तो आपको मिसाल नहीं है, 80 अरब के आप मिसाल नहीं है। आप सबसे ज्यादा इनकॉम्पिटेंट, फैसिस्ट और अनपढ़ जमात अगर कोई पाकिस्तान की तारीख में आई है तो वो पीटीआई की पिछले 10 साल की हुकूमत है। कोई चीज, आप बीआरटी पेशावर देख लें यार, बहुत अच्छी बात है। मतलब आप फखर कर सकते हैं। आप बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, आप सोचें, वाकई मनी लॉन्ड्रिंग में बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, आप बहुत लाइक हैं। चीनी वाला, पापड़ वाला, फलूदे वाला, टीटी वाला, शहबाज शरीफ के बच्चों की जो दौलत है 85% इजाफा हो गया। सारी अहलियत आपको मुबारक। चोरी करने के अंदर, मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर, पब्लिक का पैसा खाने के अंदर हम बहुत अहल लोग हैं। हम ऐसे अहल नहीं है, खुदारा अल्लाह हमें ऐसा अहल न बनाए। मोहम्मद जुबैर साहब, हमें अल्लाह ऐसा अहल न बनाए। मुझे ब्रेक लेने दें, लेकिन मेरी दरख्वास्त है कि सिर्फ इशू पर है। छोटे ब्रेक को, ब्रेक के बाद दोबारा जरूर। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। नाज बलोच साहबा, ऑस्टेरिटी इस मुल्क की जरूरत है और आप लोगों ने जाहिर है खजाना लूटा, तबाह करके चले गए। 1 अरब 35 करोड़ रुपए के तो आप धोरे कर गए। तो अब ये क्या करें, इनके पास क्या ऑप्शन है?
देखिए ऑस्टेरिटी का इतलाक और इन सब चीजों का जो मलबा है ये सारा का सारा अवाम के ऊपर है। ये चोर पुलिस के जो खेल खेल रहे हैं कि सब चोर हैं, सबको हम अंदर कर लेंगे। अवाम पूछ रही है कि आपने अवाम की रोटी चोरी कर ली है, आपने कहा दो नहीं एक रोटी खाओ, ये आप अवाम के साथ करें और ऑस्टेरिटी की बात ना करें। कल चित्राल में जो फ्लड आया, सैलाबी रेला आया, उसके बाद सबने देखा कि किस तरीके से नया पाकिस्तान, लोगों ने देखा कि वजीर आजम साहब की फैमिली के लिए तो उनकी फैमिली में उनकी मेरा ख्याल है बहन थी, वो उनके लिए तो हेलीकॉप्टर जाके उनको लेकर आ गया, लेकिन बाकी जो आम पाकिस्तानी हैं जिनके टैक्स के पैसों की बहुत तकलीफ है इस हुकूमत को, वो वहां पे मुंतजर थे कि उनको कोई रिलीफ मिले। तो ये कौन सा दोहरा मेयार है? फिर आप ये कहीं पर भी हम निकलते हैं, लेट मी टॉक अ कॉमन पाकिस्तानी लैंग्वेज, एक आम पाकिस्तानी की जुबान में बताऊं आपको कि चलते फिरते हमें जो लोग मिलते हैं, क्योंकि हम अवाम में उठते बैठते लोग हैं, हम अवाम में जब जाते हैं तो लोग हमें रोक रोक के कहते हैं कि खुदा के वास्ते हमारे घरों में, लोग कहते हैं कि फड्डे हो गए, लड़ाई झगड़े हमारे घरों में हो रहे हैं, भूख और अफलास हो रही है। ये आम लोग कह रहे हैं, बिजली के बिल लोग नहीं दे पा रहे हैं, घरों में लोगों के खर्चे पूरे नहीं हो रहे, मेडिसिन आपने 200% महंगी कर दी है। आप कह रहे हैं अवाम के ऊपर, आप अवाम को ऑस्टेरिटी मंत्रा दिखा रहे हैं। आप समझते हैं जिन लोगों के साथ ज्यादती हो रही है वो कहां है? वो तो फिर आपने बचाया, आपने कहा हम 200 अरब जो है वो जो करप्शन हुई है हम उसको रोक लेंगे, हम बचा लेंगे। जो ड्रेन हो रही है रोजाना की बुनियाद पर अरबों रुपए करप्शन, हम उसे रोकेंगे। तो मुझे बताइए फरूख हबीब मेरे भाई, वो करप्शन के पैसे जो आप रोजाना की मद में रोक रहे थे वो कहां हैं? वो रोके तो खजाने में क्यों नहीं जमा हो रहे? फिर क्यों आपकी जो टेक्सटाइल मिलें बंद हो रही हैं? 200 पावर लूम आपके बंद हो गए। और कराची के अंदर ट्रेडर्स जो है वो हड़ताल पे उतर आए हैं। 3-3 दिन के वो ताजिर जिन्होंने पीटीआई को वोट दिया था, सनतें कारखाने बंद हो गए हैं। फिर ये इल्जाम आप चोर डाकू डकैत कह के नहीं लगा सकते। आज आपकी हुकूमत है, जिनको आप चोर कहते हैं ना, उनके दौर में कारखाने चलते थे। जिनको आप डाकू कहते हैं उनके दौर में लोगों के बच्चे भूखे नहीं सोते थे। जिनको आप चोर कहते हैं उनके दौर में मीडिया के जो हजरात पीछे बैठे हुए, जो कैमरामैन है मीडिया के पीछे बैठे होते हैं, वो 3-3 महीने बगैर तनख्वाह से नहीं जाते थे अपने घरों में। उनके बच्चों के घरों में खाना होता था, उनके हाथ में उनकी तनख्वाह होती थी। उनके जिनको आप चोर कहते हैं उनके दौर में दवाएं सस्ती होती थी। जिनको आप चोर कहते हैं उनके दौर में बिजली सस्ती होती थी। तो खुदा के वास्ते ये चोर पुलिस खेलना छोड़ दें, अवाम को रिलीफ दे। फरोख 5 साल बाद अवाम आपको पूछेगी, अभी पूछ रही है, 10 महीने में पूछ रही है। अच्छा फरोख साहब, ये वैसे इनके वैलिड पॉइंट हैं, ये ना हो लोगों को बुरा समझना शुरू कर दे, जो बुरा है वो अच्छा हो जाए। सर आपकी डेफिनेशन कहीं तब्दील ना हो जाए अगर आपने अपने आप को ना संभाला तो। शोएब साहब बहुत अच्छी बात है, नाज हमारी बहन है, बड़ी अच्छी इन्होंने बातें की। देखें ये सारी बातें जो है वो पीपल्स पार्टी के दौर में भी अच्छी लगती थी, ये उनको भी उसी वक्त इसी तरह की बातें की लगती थी। देखें मामला ये है कि मसला अपना हिसाब देना, अपना जवाब दें आप। सुन ले। देखें सैलाब आ गया, वहां पर बहुत सारे लोग भी मुतासरीन हैं। सैलाब के दौरान अगर कोई एनडीएमए का हंगामी दौर पे किसी इंसान की जान बचाता है, वज़ीर आज़म की बहन के अलावा भी बेशुमार लोग वहां पे मौजूद थे, सबकी जान बचाई गई है। वहां पे पुल तबाह हो गया, रास्ते कोई नहीं थे, उसको आप पॉलिटिक्स के साथ काइंडली लिंक ना करें। जहां तक रही बात, इन्होंने जितनी बातें गिनवाई हैं, देखें हमें ना कोई फ्रांस की इकोनॉमी नहीं मिली, हमें तो एक लूटेड इकोनॉमी मिली है। हम तो इनकी लगाई हुई आग को बुझा रहे हैं। हम तो इकोनॉमी को अभी जो है वो एक सस्टेनेबिलिटी की तरफ लेके जा रहे हैं। अभी ग्रोथ का सफर तो शुरू होना है। आज जो है वो आपका करंट अकाउंट डेफिसिट इसी हुकूमत ने आके कम किया है। $5 बिलियन की एक्सपोर्ट्स इंपोर्ट्स हमने आगे कम की हैं। आपकी एक्सपोर्ट्स वॉल्यूम के अंदर बढ़ गई हैं। आज बैरूनी दुनिया जो है पाकिस्तान के अंदर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करने का इजहार कर रही है। आज जितने बैरूनी सरबराहान हैं गैर मुल्की ममालिक के, वो पाकिस्तान के जो है वो दौरे कर रहे हैं। आज जो है पाकिस्तान के अंदर 200 अरब का गरीबों के लिए इफ़्तार प्रोग्राम शुरू किया गया है। आज 200 अरब का नौजवानों के लिए पैकेज शुरू किया गया है। ये हालात ऐसे नहीं है जिस पर वेट कर रहे हैं। तो आगे एक तरफ 40 साल की हुकूमत है, उसको आप 11 महीने की हुकूमत के साथ कंपेयर ना करें। जब आप ये है कि आप ये चाहते हैं कि ना हम खेलने देंगे, ना हम खेलेंगे ना खेलने देंगे, ये इस किस्म की पॉलिटिक्स में पाकिस्तान का सोचें, पाकिस्तान की आम आदमी का सोचें। देखिए मुझे बात को मुकम्मल करने दें शोएब साहब, आप बात मुकम्मल करें, टाइम है नहीं, आप बात करें। देखें बात करें, मैं आपको नहीं रोक रहा। आप जितना मर्जी वक्त लेना चाहते हैं आप वक्त लें, मैं आपको रोक नहीं रहा। इनको खेलने दो, हमें भी खेलने दें।
अभी बात तो देखें आप करें बात, मैं तो आपको रोक ही नहीं रहा सर, मैं नहीं आपको रोक रहा, बात करें। फरूक तीन चीजें हैं। एक तो आपने गलत बयानी से काम लिया। हेलीकॉप्टर में सिर्फ हलीमा जो इमरान खान की बहन है उनको लाया गया, बाकी पाकिस्तानियों को नहीं लाया गया। इशू वो है, इशू ये नहीं है कि बाकी वहां जो थे उनको हिफाजत से पहुंचाया गया या नहीं पहुंचाया गया। दूसरी चीज है, आप जब मनी लॉन्ड्रिंग, जुबैर साहब आप तमाम मीडिया रिपोर्ट्स को देख लें, आप रिपोर्ट्स को देखें, सुन तो लेना यार, सुन यार, मेरा बोले तो दे फरूक साहब, उनको बोले दे ना, बारी बारी बात कीजिए। दूसरी चीज ये है कि जब आप मनी लॉन्ड्रिंग की बात करते हैं तो आप तैयारी करके मुझे अलग से नोट भेज देना, बेशक अगर शर्मिंदगी ना दिखानी हो कि अलीमा ने जो बाहर फ्लैट लिए थे वो पैसे कैसे भेजे थे, सिर्फ ये बता दें। तीसरी चीज जो आप जब पापा, तो वो पैसे क्या उन्होंने इक़्तिदार में हासिल किए थे? अलीमा खान तो इक़्तिदार में रही हैं। और भाई सुन तो ले, आपने वो वैसे नाक सर बात फैक्ट पे करें ना। सुन ओ भाई सुन तो लें। एक्विजिशन आप ये पापड़ और ये सारे वो हैं जो प्रूव्ड है और एक्सेप्टेड है, वो जहांगीर तरीन के माली और खानसामा है। और इब्तिदा इस पॉलिटिक्स की और इस खेल की जो की थी, जो सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन में 7 करोड़ का उन्होंने घपला किया था, और जब वो पकड़े गए थे रेड हैंडेड एज ए मिनिस्टर, तो उसमें उन्होंने एक्सेप्ट भी किया था और 7 करोड़ रुपए वापस भी किए थे जो प्रॉफिट बनाया था। सो प्लीज ये हमें ये जो आप ये जो कहते हैं ना उंगलियां उठाते हैं, तो अपनी तरफ भी उंगली किया करें ताकि आपको ये ख्याल हो कि आप कोई फरिश्ते नहीं है। और दूसरी बात ये जो काउंट है ना, ये आप जुलाई 2018 में नहीं बैठे हैं, हम बैठे हैं जुलाई 2019 में। इससे ज्यादा खराब इकोनॉमिक पॉलिसीज और परफॉर्मेंस पाकिस्तान की तारीख में जावेद चौधरी साहब कभी नहीं हुई थी। और वो नंबर्स सब आपके सामने, ये जितनी मर्जी फिलॉसफी झड़ लें। ठीक हो गए यार, आप इसहाक डार को वापस बुलाएं, हम उन्हें अवार्ड देते हैं, बहुत अच्छी इकॉनमी थी। जज साहब का इशू है, इसहाक डार साहब को बुलाएं, हमने अवार्ड देना उन्हें। हमें इतना ज्यादा गुस्सा कर रहे थे मेरे भाई, आप इसहाक डार साहब को बुलाएं, हमने उनको अवार्ड देना है। इख्तिलाफ नहीं है, मेरी तो जाती तौर पे उनके साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात भी हैं, लेकिन रहे हैं, बहुत अच्छे ताल्लुकात रहे हैं। एज ए पर्सन मैंने उनके साथ बड़ा अच्छा, हमारा एक अच्छा ताल्लुक भी रहा है। लेकिन मेरा सवाल यह है कि एक पाकिस्तान होना चाहिए, 2 पाकिस्तान नहीं होने चाहिए। अगर उनके लिए कोई सहूलत है तो एक आम पाकिस्तानी के लिए भी सहूलत होनी चाहिए। दिस इज द डिफरेंस व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट। देखिए, अल्लाह बचाए, अल्लाह तमाम लोगों को ऐसे हादसा से बचाए, हमें ये दुआ करनी चाहिए। वादा किया आपने, अवाम को जो सब्ज बाग दिखाए, वो आपने कहा कि माल नरिश्ड है, कद रुके में। मैं हूं जावेद चौधरी, और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए।